Ladies and gentlemen, good evening. First of all, I would like to extend my gratitude to the President, Nishtar Alumni, Dr. Farooq, and rest of the members that for giving me an opportunity to address such a distinguished gathering tonight. मैं आप लोगों को कदम भी लंबी स्पीच के साथ बोर नहीं करूँगा और सबसे पहले तो a little brief introduction on myself. I come from a very humble background. एंड अल्लाह ताला ने मुझे अपॉर्चुनिटी दी 2010 में कि मैं उनकी ज़मीन को तराश के बस्तियां आबाद कर सकूं और मैंने 2010 में अपना पहला प्रोजेक्ट खारिया में कंसीव किया और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आज वो प्रोजेक्ट जो मैंने 200 केनाल के साथ शुरू किया था वो 15,000 केनाल के अंदर फुली डेवलप्ड है, डिलीवर्ड है और उसमें लोग आबाद हो रहे हैं. And उसके बाद I went to Arafala, which is another small city of Punjab, and I developed a project near Multan in Arafala district. From Arafala I went to Vihadi, and I again developed and delivered a project there. और finally मैं 2024 में मुझे एक opportunity मिली कि मैं लाहौर के metropolitan city के अंदर एक project को conceive कर सकूं. बट हमारी रियल एस्टेट डेवलपमेंट इंडस्ट्री एक मुश्किल काम है. इसमें लैंड एक्विजिशन से लेके डेवलपमेंट से लेके एनओसी से लेके डिलीवरी तक आपको पटवारी से लेके प्राइम मिनिस्टर तक कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करनी पड़ती है. तो आप डेवलप कर सकते हो, डिलीवर कर सकते हो. टू माय सरप्राइज एक अथॉरिटी इमरान खान साहब के दौर में मार्ज़े वजूद में आई, लाइक डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी, डीएचए का आप लोगों ने सुना होगा, एलडीए का आप लोगों ने जिक्र सुना होगा. और इस तरह एक अथॉरिटी कायम की गई लाहौर के अर्बन स्प्रॉल को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि 2030 में लाहौर कराची को बाईपास कर जाएगा इन टर्म्स ऑफ इट्स पॉपुलेशन और लाहौर का इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे लेटेस्ट है, सपोर्टिव है और लाहौर के चारों तरफ एक्सपेंशन खत्म हो चुकी है. आप लाहौर के 4 मेजर रोड्स हैं, मुल्तान रोड, फिरोजपुर रोड, बेनिया रोड एंड ऑल अदर जीटी रोड, और इन सब के ऊपर कॉलोनाइजेशन हो चुकी है और ये सारी मशरूम ग्रोथ थी विदाउट एनी रेगुलेशन, विदाउट एनी कंट्रोल्स. और रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी को बनाया गया रावी रिवर को रिवाइटलाइज करने के लिए, रीबॉर्न करने के लिए. रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के 4 मैंडेट्स थे. नंबर 1, जब ये दरिया आप लोग अगर देखोगे तो ये रावी का रूडा का मास्टर प्लान है. ये 1,40,000 एकड़ रूडा का कंट्रोल्ड एरिया डिक्लेयर किया गया और ये बिगर देन इस्लामाबाद है. जब ये ऊपर इंडिया से दरिया रावी एंटर हो रहा है तो ये 5 किलोमीटर चौड़ा है और जैसे ही ये रूडा की जुरिसडिक्शन में एंटर होता है उसको चैनलाइज करके 1 किलोमीटर चौड़ा कर दिया गया है. तो विड्थ ऑफ द रावी रिवर वंस एंटरिंग इनटू द रूरल कंट्रोल्ड एरिया इज नाउ 1 किलोमीटर. यहां से अगर आप आगे जाओ वो नीचे सेंटर में ये ऑरेंज में आपको लाहौर एयरपोर्ट नजर आ रहा है और एयरपोर्ट से रिंग रोड जा रही है और पहला लाहौर सियालकोट है, पुराना जीटी रोड है, देन M2 मोटरवे है. तो रूडा के पास 4 मैंडेट्स थे. 1 कि उसने रावी रिवर को चैनलाइज करना है, उसको फ्लड प्रोन एरियाज को कंट्रोल करना है एम्बैंकमेंट करके. 2 इसके अंदर जितना ट्रंक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो रूडा ने बिछाना है. 3 कि यहाँ पे जितना लैंड है 1,40,000 इसके लैंड यूज को डिफाइन करना है जो कि अथॉरिटीज करती हैं. और लास्ट नॉट द लीस्ट इसके अंदर जितने प्राइवेट डेवलपर्स आएंगे उन डेवलपर्स को रेगुलेट करना है और एनओसीज देने. अल्लाह ताला के फजलो करम से उनका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया बहुत सख्त था और मुझे 2024 जून में अगर आप लोग देखोगे तो लाहौर एयरपोर्ट से एग्जैक्टली 7 मिनट्स की ड्राइव में वो जो आपको ग्रीन पैच नजर आ रहा है दैट इज ARD सिटीज 40,000 केनाल्स, जो कि 40,000 केनाल का एरिया हमें ARD को एलोकेट हुआ. अब इसकी डेवलपमेंट हमारी जिम्मेदारी है और जो इसके साथ कनेक्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अथॉरिटी की जिम्मेदारी है. इसके अगेंस्ट हमें बहुत हेफ्टी ट्रंक पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के चार्जेस देने पड़े और दिस इज जो रावी की एम्बैंकमेंट और चैनलाइजेशन का काम है लाहौर सियालकोट मोटरवे तक, दैट इज कंप्लीटेड
اور اس سال جو سپتمبر میں آپ لوگوں نے لاسٹ ایئر سپتمبر میں فلڈنگ کا ذکر سنا ہوگا, تو the credit goes to روڈا اتھارٹی again. اس سال 90% فلڈنگ اس ایریے میں نہیں ہوگی کیونکہ روڈا نے اپنی امبیکمنٹ کا کام کمپلیٹ کر لیا. ودن نیکسٹ 1 کوارٹر ARD سٹی کیونکہ لینڈ ایکوزیشن فیز سے نکل رہی ہے اور ARD سٹی اپنی ڈیولپمنٹ کو بھی شروع کرنے جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں میرے دوست ڈاکٹر نصرم اقبال, انہوں نے مجھے بہت موٹیویٹ کیا. میں نے لاسٹ ونٹر میٹنگ آپ لوگوں کی لاہور میں اسپانسر کی, تو اس میں I got introduced to ڈاکٹر نصرم اقبال. انہوں نے مجھے کہا کہ امریکنس کو یا امریکن پاکستانیز کو لائف سٹائل کی بہت زیادہ کنسیڈریشن ہے کسی بھی ڈیسیژن میکنگ کے اندر. تو میں نے ڈاکٹر نصرم صاحب کی پیٹرنیج کے اندر ایک 250 ایکڑ کو ARD سٹی کے اندر ایلوکیٹ کیا ہے, اور اس کے اندر آپ لوگوں کے امریکن بلو زون سے انسپائر ہم گرین زون لیونگ لے کے آئے ہیں, جس میں 4 کنال اور 8 کنال ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں. مطلب کہ یہاں پہ آپ لوگ جیسے بڑے ایکڑیج کے اندر رہتے ہو. اینڈ اٹ از اونلی بیکاز آف ڈاکٹر نصرم's موٹیویشن. دو ہماری اس میں فائنینشیل ریٹرنس کم ہیں, ہماری ییلڈز کم ہیں, لیکن ڈاکٹر نصرم کے پش کے اوپر we can see that. اس کے ساتھ ساتھ ناؤ the last, اس کے بعد میں فوراً کیونکہ آپ لوگوں کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا, بالکل اپوزٹ اس کے ہمارا بوتھ ہے. میری ٹیم اویلیبل ہے, میرے ساتھ لاہور سے ٹریول کر کے آئی ہے. آپ کو ریزیڈینشیل اور کمرشل پراپرٹیز کے لیے جتنی بھی ڈیٹیل ہے وہ آپ کو میرے بوتھ سے اویلیبل ہو جائے گی. ہم لوگوں نے ایک انیشیٹو اور لیا ہے, آپ سب کی ٹیبلز کے اوپر ایک چھوٹا وائٹ کارڈ پڑا ہوا ہے. اگر آپ اس کو ٹرن کرو گے تو ایک بار کوڈ ہے. 5 مرلے کے میں 3 فری پلاٹس یہاں پہ, باقی الیکٹرانکس تو ریفر ڈرا میں نکل رہی ہیں, لیکن یہ پلاٹس 3 میں کمپلیمنٹری دے رہا ہوں, لینڈ کاسٹ اونلی. آپ لوگ اس کو بار کوڈ کو سکین کرو گے تو آپ میری ویب سائٹ پہ چلے جاؤ گے, وہاں پہ اپنے پرٹیکولرز ڈالو گے تو آٹومیٹکلی آپ کوالیفائی کر جاؤ گے. اور کل شام کو یہ لکی ڈرا ہے کہ یہ 3 خوش نصیب کون ہوں گے جن کو یہ 3 کمپلیمنٹری پلاٹس ملیں گے. الاٹمنٹ لیٹر کل ہی ہینڈ اوور ہو جائے گا, اور پھر لیجر میرا لاہور کا ہیڈ کوارٹر آپ لوگوں کو آپ کی ای میل ایڈریسز پہ بھیج جائے گا جو بھی لکی ونرز ہوں. اب آئی ووڈ ریکویسٹ یو کہ ایک 1.5 منٹ کی ویڈیو ہے. دس از دا QR کارڈ جو آپ لوگوں نے اسکین کرنا ہے ٹو پارٹیسپیٹ ان ٹو دا ریفل دا لکی ڈرا وچ ول میک یو ایلیجبل ٹو ون اے پلاٹ. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ اگر آپ لوگ دیکھو گے یہ میں نے آپ کو روڈا کے ماسٹر پلان کے اندر گرین ایریا دکھایا ہے 40,000 کنال فار ARD. اگر میں اس کا ایڈوکیٹ کروں تو یہ ARD کے پاس 5 کلومیٹر کا ریور فرنٹ ہے, اور نیچے سے ایکسپریس وے 5 کلومیٹر, ایک نئی ایکسپریس وے بن رہی ہے لاہور کی انٹری پوائنٹ. 5 کلومیٹر وہ ARD کے اندر سے گزر رہی ہے, اور پھر لاہور سیالکوٹ کے اوپر ہمارے پاس آلموسٹ 4 کلومیٹر کا فرنٹ ہے. ایک ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے پلے کر رہا ہوں, اس کے اندر آپ لوگوں کو سارے میسیجز. یہ کرنٹ پوزیشن ہے اس وقت دریا کی امبینکمنٹ کی, اور اس امبینکمنٹ کے اوپر یہ نیچے جو آپ امیج دیکھ رہے ہو یہ اس کے اوپر 2027 میں سے کمپلیٹ ہونا ہے, اور جو اوپر آپ امیج دیکھ رہے ہو یہ کرنٹ ڈیولپمنٹ سٹیٹس ہے راوی ریور کی ری برتھ کا. یہ کچھ بولوارڈ کے نام سے کمرشل پراپرٹیز ہیں, اور یہ وہ ڈاکٹر نصرم کی پیٹرنیج میں جو بلاک کنسیو ہوا ہے جس میں 4 کنال اور 8 کنال کے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں. اس میں لانجیویٹی کلینک, ہائیڈرو تھراپی, اسپا, میڈیٹیشن گارڈنز, ریٹریٹس, آرگینک فارمنگ کلسٹرز, آرگینک پروڈیوس مارکیٹس. یہ سارا ڈاکٹر نصرم کا آئیڈیا تھا جس کو ہم نے کلٹیویٹ کیا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس کی ڈیلیوری ہم 2027 میں دیں گے. تو لاسٹ آپ لوگوں کو یہ میں ویڈیو پلے کر رہا ہوں, تو پلیز اس کو ذرا دیکھیے. Over the past decade, ARD Developers has established a strong legacy of trust, delivery, and real estate excellence across Punjab, with more than 20,000 canals successfully developed and delivered. Now, ARD Developers brings this proven legacy to Lahore with ARD City, a $2 billion landmark development spanning approximately 40,000 canals in the heart of Ruda Phase 1. Under the patronage of the Ruda, ARD City becomes part of Ravi City, the world's largest planned riverfront urban developments, built around a 46-kilometer riverfront vision along River Ravi.
ARD City introduces a powerful portfolio of residential, commercial, and lifestyle opportunities, including ARD Marina, Green Zone Living, The Boulevard, and Kantara Commercial. The Boulevard, a 10-Marla state-owned commercial asset launched by Ruda and marketed by ARD City, is available with 15% booking, a 4-year payment plan. Kantara Commercial, another 10-Marla state-owned commercial asset launched by Ruda and marketed by ARD City, offers 15% booking and a 4-year payment plan. And now, ARD City proudly presents the Mega Lucky Draw, an exclusive opportunity for OPNA members to win 5 Marla plots. Register now and become part of this exciting moment. ARD City, a premium way forward. Feedback from Pakistan. I assure you that whenever I travel, I treat myself as ambassador to Pakistan. I've been traveling across the globe for the last 20 years, and I try to build or portray a positive image of Pakistan. Pakistan में especially मुझे इस चीज़ का पता है कि आप लोगों ने जब भी real estate investments भेजी, ना वो yields generate हो सकी, ना वो returns generate हो सकी, और ना ही आप लोगों की compliances वैसे manage हो सकी। Trust you me, real estate का मुकम्मल ecosystem change हो गया है, files को abandon कर दिया गया है, regulator came into play है, regulators ने file systems को खत्म कर दिया है, every plot has to be a plot number, otherwise developers को heavy penalties impose कर दी गई है, NAP ने अपने portals बना दिए हैं, so it's a totally different real estate ecosystem in Pakistan, which we used to wish or we used to feel like in Dubai or UK का होना चाहिए। तो जितनी भी रूडा के अंदर प्रॉपर्टी का इन्वेस्टमेंट जानी है, ट्राई पार्टी एग्रीमेंट होना है और सिक्योरिटी पेपर इशू होना है। अगर आप एक प्लॉट खरीदते हो ARD डेवलपर से, तो सिक्योरिटी पेपर रूडा ने, विच इज गवर्नमेंट, उसने इशू करना है, एस्क्रो में पेमेंट्स कुछ जानी है और मैंने वो डॉक्यूमेंट इशू करना है और मैं अथॉरिटी को भी अकाउंटेबल हूँ और आपको भी। तो दिस इज समथिंग वेरी न्यू जो कि इन एक्शन आया और कंप्लीट लैंड रिकॉर्ड डिजिटाइज हो गया है पाकिस्तान का। लास्ट ये एक इसके अंदर सारी डिटेल्स हैं, ये जो आप लोगों ने टेबल पे गुडी बैग्स पढ़े हैं, इसके अंदर अगर किसी का भी इंटरेस्ट हो तो यू मे विजिट अस ऑन द वेबसाइट। Once again, thank you very much Farooq for inviting me, and once again आप लोग healing hands हैं, मेरी बहुत सारी दवाएं, और आप लोगों का once again शुक्रिया। Thank you very much.